आंखें सो गईं, बादशाहों के दरवाजे बंद हो गए। या अल्लाह, हर मुहिब अपने महबूब के पास तन्हाई में चला गया और मालिक मैं तेरे सामने आकर खड़ी हो गई। फिर नमाज के लिए खड़ी हो जाती, सारी रात नमाज पढ़ती, सारी रात अल्लाह अल्लाह में सजदे करने में गुजार देती। जब सहरी का वक्त आता तो फिर अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाती। जब तुलुए फज्र का वक्त होता तो अल्लाह की बारगाह में फिर अर्ज करती, या अल्लाह रात चली गई, दिन रोशन हो गया, काश मुझे मालूम होता कि तूने मेरी रात की इबादत को कबूल कर लिया, ताकि मैं खुद को मुबारकबाद दे देती। और ऐ मौला, अगर मुझे ये मालूम हो जाता कि तूने मेरी इबादतों को रद्द कर दिया तो मैं अपने आप पर तो मैं ताज़ियत कर देती अपने लिए। या अल्लाह, मुझे पता लग जाता, ऐ मौला मुझे तेरी इज्जत की कसम, जब तक तू मुझे बाकी रखेगा तेरी बारगाह में मेरा यही तरीका होगा। और मौला तेरी इज्जत की कसम, अगर तू मुझे अपने दरवाजे से झिड़क देगा तब भी मालिक मैं नहीं हटूंगी, तेरे दरवाजे पे खड़ी रहूंगी, तेरे आगे हाथ फैलाती रहूंगी। अल्लाह अकबर। सारी रात इबादत में गुजार देती। मेरी बहनों गौर तो करो, हजरत शावाना नाम की एक खातून गुजरी हैं, अल्लाह अकबर, काबिले रश्क है उनका मुकद्दर। हजरत राबिया बसरिया रात को जब मुसल्ले पे खड़ी होती तो सारी रात इबादत में गुजार देती। जनाबे हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह ताला अलैह एक रोज कहने लगे, राबिया चलो पानी पर मुसल्ला बिछा के नमाज पढ़ते हैं। इतना सुना तो जनाबे राबिया बसरिया कहने लगी, ए हसन बसरी सुनो, पानी पर मुसल्ला क्यों बिछाएं, चलो हवा पे मुसल्ला बिछा के नमाज पढ़ते हैं। ये राबिया बसरी का मकाम है। फिर फरमाती है, ना पानी पे मुसल्ला बिछाने की जरूरत है, ना हवा पे मुसल्ला बिछाने की जरूरत है। ए हसन बसरी इसी जमीन पर आजिज़ी के साथ, खुलूस के साथ अपने सर को झुकाकर अल्लाह की बारगाह में इनकिसारी के साथ सजदे किए जाएं, ये सजदे अल्लाह को बहुत ज्यादा पसंद है। कैसी कैसी खवातीन गुजरी हैं, उनकी जिंदगियां काबिले रश्क हैं। हजरत मोहम्मद बिन माज रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक इबादत गुजार खातून ने मुझसे कहा कि मैं एक रोज रात को सोई तो मैंने ख्वाब देखा। क्या ख्वाब देखा? मैं जन्नत में दाखिल हो गई, जन्नत में चली गई। और मैंने जन्नत में क्या देखा? सारे जन्नती अपने अपने दरवाजों पे खड़े हैं, अपने अपने महल, अपने अपने मकानों से निकलकर दरवाजों पे आकर खड़े हैं। मैंने उन जन्नतियों से मालूम किया, क्या बात है, तुम दरवाजों पे किस लिए खड़े हो? कहने लगे, हम एक खातून को देखने के लिए आए हैं, एक खातून की जियारत करने के लिए आए हैं। अल्लाह अकबर। कहती हैं, मैं हैरान हो गई, ऐसी कौन सी खातून है, ऐसी कौन सी काबिले रश्क औरत है जिसके दीदार के लिए सारे जन्नती निकल के खड़े हो गए, जिसकी जियारत करने के लिए सारे जन्नती खड़े हो गए। अल्लाह अल्लाह। मैंने पूछा, कौन है वो खातून, वो औरत कौन है? तो बताने वाले ने बताया, उनका नाम जनाबे हजरत शावाना है। वो अल्लाह की पसंदीदा इबादत गुजार और अल्लाह की बारगाह में मकबूल है। अल्लाह अल्लाह। फिर कहती हैं कि वो एक सवारी पर सवार होकर हवा में उड़ती हुई आई। जब मैंने उनको देखा तो मैंने कहा उस जन्नती से, ये मेरी बहन है। फिर उनकी तरफ देखा, कहा है मेरी बहन, मेरा ताल्लुक जो तुमसे है, जो मेरा रिश्ता तुमसे है, तुम भूल तो नहीं गई, मुझे पहचानती हो ना? मेरे लिए दुआ कर दो कि अल्लाह तबारक व ताला मुझे तुमसे मिला दे, तुम्हारे साथ कर दे, जन्नत में मुझे तुम्हारा साथ मिल जाए। अल्लाह अकबर। वो कहने लगी, अभी वक्त है, अभी तुम मेरे पास नहीं आओगी,
ہاں یاد رہے، اپنی میری طرف سے دو باتیں یاد رکھنا، ایک یہ کہ اپنے دل کو غمگین رکھنا، اور دوسری بات یہ کہ اللہ کی محبت کو اپنی خواہشات پر مقدم رکھنا، سب سے اوپر اللہ کی محبت۔ جب تمہیں موت آئے گی تو تمہیں کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ تو میری بہنوں، ایسی ایسی خواتین گزری ہیں کہ سارے جنتی مکانوں سے نکل کر، اپنے محلات سے نکل کر جن کی زیارت کے لیے کھڑے ہوں، وہ جنت میں خواتین ہیں۔ وہ اپنی عبادت اور ریاضت کی بنیاد پر، طہارت کی بنیاد پر، اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو محبت تھی ان کو، اس محبت کی بنیاد پر اللہ نے ان کو یہ مراتب عطا فرمائے، یہ عزتیں عطا فرمائے، یہ مقام عطا فرمایا اللہ نے۔ آج ہماری مائیں بہنیں نماز سے دور، روزے سے دور، عبادت سے دور، بس انہوں نے سمجھ لیا ہے کہ ہمارے لیے کچھ نہیں، کوئی نماز پڑھنے کو راضی نہیں، کوئی عبادت کرنے کو۔ اسی لیے میرے حضور نے فرمایا ایک عورت کل قیامت کے دن 4 مردوں کو دوزخ میں اپنے ساتھ لے کر جائے گی۔ حکم ہوگا اس عورت کو دوزخ میں ڈال دو، جہنم میں ڈال دو۔ وہ کہے گی مالک میں اکیلی نہیں جاؤں گی، میرا باپ بھی میرے ساتھ جائے گا، کیونکہ وہ بھی ذمہ دار ہے۔ اگر وہ چاہتا تو مجھے برائی کی راہوں سے روک لیتا، گناہوں سے روک لیتا، اگر وہ مجھے ڈانٹتا تو میں رک جاتی، مگر اس نے نہیں روکا، اللہ وہ بھی میرے ساتھ جائے گا۔ اللہ فرمائے گا اس کو بھی، اس کے باپ کو بھی، دونوں کو دوزخ میں ڈال دو۔ کہے گی مالک صرف باپ تک نہیں ہے بات، مولا میرا بھائی بھی ذمہ دار ہے، اس نے بھی مجھے کبھی نہیں روکا، میں اس سے ڈرتی تھی لیکن اس نے کبھی مجھے بے حیائی سے نہیں روکا، میں بے غیرتی کی راہوں پہ چلتی رہی، میرے بھائی نے کبھی فکر نہ کی، اللہ یہ بھی ذمہ دار ہے۔ اللہ فرمائے گا تینوں کو دوزخ میں ڈال دو۔ کہے گی مالک میرا شوہر بھی ذمہ دار ہے، یا اللہ وہ بھی برابر کا شریک ہے، اگر وہ روکنا چاہتا تو میں رک جاتی، وہ طلاق کی دھمکی دے دیتا، وہ جس طرح سے بھی چاہتا مجھے روک سکتا تھا برائی سے، لیکن اس نے نہیں روکا۔ اللہ فرمائے گا اس کے شوہر کو، اس کے بھائی کو، اس کے باپ کو اور اس کو سب کو ڈال دو۔ کہے گی مالک میرا بیٹا بھی ذمہ دار ہے، اگر یہ چاہتا تو یہ بھی روک لیتا، امی میں تیرے ہاتھ کا کھانا نہیں کھاؤں گا، اگر تو نماز نہیں پڑھے گی میں تیری بات نہیں مانوں گا، اے امی اگر تو نماز نہیں پڑھے گی میں تجھ سے بات نہیں کروں گا۔ یا اللہ میں نے اسے 9 مہینے پیٹ میں رکھا، اگر یہ تڑپتا ہے تو میں تڑپ جاتی تھی، یا اللہ اس نے بھی کبھی نہیں روکا، میں اس کے لیے رک جاتی، لیکن اس نے بھی کبھی نہیں کہا۔ اللہ فرمائے گا اس کے بیٹے کو بھی ڈالو، اس کے شوہر کو بھی، اس کے بھائی کو بھی، اس کے آپ کو بھی، چاروں کو اس کے ساتھ دوزخ میں ڈال دو۔ تو میرے بھائیوں، اپنے گھروں میں دینی ماحول بنائیں، اپنے گھر کی خواتین کو حکم دیں، ان کو نمازی بنائیں، ان کو بتائیں کہ نماز فرض ہے، نمازوں سے دور نہ بھاگو۔